अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ महपारा ज़मान और आप देख रहे हैं लाइव विद शिराज। आज हम अहम ख़बरों के हवाले से बात करेंगे। आज क्या क्या हुआ, चूँकि कल हमने एक ख़बर पे बात की कि जमीयत उलमा इस्लाम शीन जो है उन्होंने इत्तेहादी थे चूँकि वो PTI के, और उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट का जो फ़ैसला है वो बहुत अच्छा है कि उन्होंने PTI से बैट का निशान वापस ले लिया। इस पे शेर अफजल मुरव्वत जो है उन्होंने कहा है कि ये अब हमारे इत्तेहादी नहीं है। तो आज की ये ख़बर थी, इस हवाले से क्या ये मामला है, क्या उन्होंने कहा, आप क्या कहेंगे इस बारे में? बहुत शुक्रिया महपारा। देखिए, वो मुझे अक्सर वो कहते हैं ना PTI वाले कि ये शरारती साहब ये, तो कल मेरी शरारत थी। मैंने गुल नसीब खान साहब से क्वेश्चन किया कि जो बल्ले का इंतखाबी निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ले लिया गया है या अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास नहीं रहा, तो इस फैसले के बारे में क्या कहेंगे? सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है तो उस पर जो है उनका ये कहना था कि ये फैसला आइन और कानून के मुताबिक हुआ है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फैसला बल्ले का इंतखाबी निशान छीन लिया गया है, और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो वकला है वो सही तरीके से केस को पोर्ट्रे ना कर सके, पेश ना कर सके। तो ये बस एक तरह से जो है वो एक इल्ज़ाम था जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर हलचल मच गई। और हमने देखा कि आज शेर अफजल मुरव्वत की जानिब से ये कहा गया कि उनका अब कोई भी इत्तेहाद जो है बाकी नहीं रहा शेरानी ग्रुप के साथ, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ है कि जो बल्ले का इंतखाबी निशान उनसे ले लिया गया है ये गैर आइनी है, गैर कानूनी है। और सुप्रीम कोर्ट पर जो है वो एक तरह से इल्ज़ामात भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लगाए गए थे। तो अब ये फैसला जब सामने आया तो उस पर चूँकि शेरानी ग्रुप उनके इत्तेहादी है, और मैंने कल भी कहा था आपको उसी व्लॉग में कि इत्तेहादी को इस तरह का बयान नहीं देना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बयान का अब नोटिस लेना चाहिए, और वही हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस बयान का नोटिस लिया और आज बाकायदा तौर पर जो शेरानी ग्रुप है उनसे उन्होंने अपना इत्तेहाद जो है वो तोड़ दिया है। अब महापारा यहाँ पर काबिल गौर बात ये भी है कि शुजाउल मुल्क साहब जो कि जमीयत उलमा इस्लाम शीन शेरानी ग्रुप के अहम रुकन है, उनकी तरफ से एक ट्वीट सामने आता है। ट्वीट में वो कहते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्लान बी था, प्लान बी का जो उनका प्लान बी था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो नज़रियाती जो उनके बैट्समैन इंतखाबी निशान था उस पर उन्हें इंतखाबात लड़ना था। शुजाउल मुल्क साहब ने ट्वीट में ये कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने प्लान बी हमारे साथ बनाया था, यानी प्लान बी के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने जमीयत उलमा इस्लाम शीन के टिकट से इंतखाबात जो है वो इंतखाबात में हिस्सा लेना था। लेकिन शुजाउल मुल्क की ट्वीट में ये बात सामने आई है कि अब वो कौन से अनासर है जिन्होंने जमीयत उलमा इस्लाम शीन के बजाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती से इत्तेहाद किया, और इन मौका पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़रियाती के चेयरमैन है वो मुकर गए। हालांकि बैन हल्फी भी जो था मुआहदे की जो कापी थी वो भी सामने आई थी, लेकिन वो मुकर गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो प्लान बी है वो बढ़ गया, यानी फ्लॉप हो गया। तो ये भी उनकी तरफ से काबिल गौर सवाल था। उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान के साथ हमारा जो है एक तरह से इत्तेहाद हुआ था और हम जो है खान साहब का वेट करेंगे। तो शेरानी ग्रुप ने काफ़ी तनकीद भी सही है जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से उन पर बहुत तनकीद हुई थी जब उन्होंने इमरान खान का हाथ थामा था। और शुजाउल मुल्क के ट्विटर अकाउंट पर अभी भी तस्वीर जो लगी हुई है, जो पिन है वो खान साहब के साथ है, और उस पर उन्होंने लिखा है कि हम नबाज आएंगे मोहब्बत से जान जाएगी और क्या होगा, ये उन्होंने जो है उस पर लिखा है, अभी तक वो मौजूद है। तो उन्होंने बहुत जो मैं कहूँगा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बुरा वक्त था उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ दिया। और कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उन्होंने कहा कि हम इदारों से भी ये मुतालबा करते हैं कि अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ेर ताब है तो अब छोड़ दे, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पीछा छोड़ दे। और साथ ही साथ उन्होंने रिक्वेस्ट भी की, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पेशकश भी कर दी। तो एक बयान के ऊपर इस तरह इत्तेहाद ख़त्म करना ये जो है समझ से बढ़ता रहे। लेकिन इस पर जब मैंने आज बात की शुएब शाहीन से तो उन्होंने कहा कि मेरे पास ऐसा जो है कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, वो लाइलम थे। हालांकि रूफ हसन साहब और बैरिस्टर गौहर जो है इस हवाले से उन्होंने भी अब तक कोई बयान जो है वो जारी नहीं किया। लेकिन शेर अफजल की जानिब से कंफर्मेशन के बाद एक ट्वीट सामने आती है, और उस ट्वीट में वो ये कहते हैं कि शेरानी ग्रुप के साथ इत्तेहाद ख़त्म करना, इसके पीछे जो हाथ है वो रूफ हसन साहब का है जो कि तर्जुमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उन्होंने बाकायदा तौर पर जो है उन पर इल्ज़ाम लगाया है, उनको टारगेट किया है कि उनकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो टुकड़े टुकड़े है और इत्तेहाद भी उनकी वजह से जो है वो ख़राब हुआ है। अच्छा, ये शेर अफजल मुरव्वत ने कराची में जो इंतखाबी मुहिम अपनी वो नहीं कर रहे, कैंपेन जो है वो उन्होंने ख़त्म की हुई है, तो इसके पीछे क्या रीज़न है? देखिए महापारा, ये बहुत बेहतरीन सवाल है आपका।
آج اس سارے معاملے کے بعد ایک اور ٹویٹ بھی سامنے آیا شریف المروت کا، جس میں انہوں نے کہا کہ حامد خان صاحب نے اور رؤوف حسن صاحب جو ہے مجھے پارٹی کے اندر کام کرنے نہیں دے رہے. انہوں نے ٹویٹ میں انتہائی جو ہے ایسے الزامات لگائے. اس میں یہ کہا گیا کہ پہلے مجھے قانونی ٹیم سے باہر نکالا گیا. شریف المروت کی جانب سے کہا گیا کہ رؤوف حسن کی وجہ سے پہلے مجھے قانونی ٹیم سے باہر نکالا، پھر مجھے میرے بارے میں یہ بیان بھی دیا گیا کہ ان کا جو بیانیہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا نہیں ہوگا، اب مجھے کمپیئر کرنے سے بھی روکا جا رہا ہے. تو اسی لیے انہوں نے ٹویٹ کی اور یہ کہا کہ میں اب جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے مزید کمپین نہیں کروں گا. اسی جگہ سے جہاں پر وہ کمپین کر رہے تھے وہی سے انہوں نے اپنے کمپین جو ہے وہ ختم کر دیا ہے. وہ کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ برا بھی ہے، کیونکہ اس وقت ایک ہی شریف المروت ہے کہ جو بڑھ گیا سے مشہور ہو گیا، اور اب جو ہے وہ KPK ہو، پنجاب ہو، سندھ ہو، ہر جگہ وہ جا رہے ہیں، کنونشن جو ہے وہ کر رہے ہیں، بغیر کسی تیاری کے وہ جاتے ہیں، اور لوگوں کا جو ایک مجمع ہے وہ اکٹھا ہوتا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو جو پیغام ہے وہ پہنچا دیتے ہیں. پر اس حوالے سے آج جو اجلا جیل میں صحافیوں نے ملاقات کی عمران خان سے، تو یہ سوال وہاں پر بھی اٹھایا گیا کہ شریف المروت صاحب کے بارے میں کیا کہیں گے. تو خان صاحب نے کہا لگایا، ہنسے اور پھر یہ کہا کہ شریف المروت جو ہے وہ میدان میں کھڑے ہیں لیکن وہ تو جذباتی ہے. یہ خان صاحب کے الفاظ تھے. استاد نے یہ بھی کہا کہ شریف المروت کو آپ کہیں کہ لاہور جائے، وہ لاہور کے بجائے چلا جاتا ہے کوئٹہ. یہ خان صاحب کے الفاظ تھے، وہ مسکرا رہے تھے، لیکن انہوں نے شریف المروت کی تعریف بھی کی اور یہ بھی کہا کہ وہ میدان میں اس وقت کھڑے ہیں اور میدان میں جو ہے مقابلہ کر رہے ہیں. گو کہ مشکل وقت میں سہارا دیا، لیکن خان صاحب کی بات بھی درست ہے اور سب سمجھتے ہیں کہ وہ تو ایسے جذباتی ہے. حالانکہ سیاست میں آپ نے ٹھنڈے دل اور ٹھنڈے دماغ سے جو ہے سوچنا ہوتا ہے اور فیصلوں کی ڈپ تک جا کے آپ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. لیکن وہ چونکہ تھوڑے سے پٹھان بھی ہے، اوپر سے وکیل بھی ہے، تو اسی لیے وہ تھوڑا سا جو ہے جذباتی ہے. وہ جذبات سے اکثر وہ جو ہے فیصلہ کر لیتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اچھا، تو یہ جو تحریک انصاف ہے، انہوں نے اپنی جو انتخابی مہم ہے اس کے لیے کوئی لاہ عمل بنایا ہے، تو کیا کس طرح سے وہ کریں گے، کیا پلان ہے؟ دیکھیے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آج باقاعدہ طور پر سینیٹر کی جانب سے یہ کہا گیا کہ انہوں نے سوشل میڈیا پر کمپین کا جو ہے باقاعدہ آغاز کر لیا ہے. وہ سوشل میڈیا کے تھرو ہی وہ اپنے کمپین کا جو ہے باقاعدہ طور پر اب گھر گھر تک پہنچائیں گے جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کا پیغام ہے. کسی کو کیا الاٹ ہوا ہے، کسی کو کون سا انتخابی نشان جو ہے وہ الاٹ ہوا ہے. اور جس طرح ہم نے پرسوں بھی کہا تھا کہ ایک ویب سائٹ کے اوپر انہوں نے ایک پورٹل ٹائپ بنایا ہوا ہے جہاں پر آپ کسی بھی حلقے کے، کسی بھی MNA کا، کسی بھی MPA کا جو انتخابی نشان ہے، جو سمبل ہے، وہ آپ کو معلوم ہو سکتا ہے. تو اس حوالے سے بھی پاکستان تحریک انصاف نے یہ جو ہے اسٹریٹجی بنائی تھی اور اب باقاعدہ طور پر ایک مہم چلائی جا رہی ہے کہ گھر گھر تک پاکستان تحریک انصاف کا پیغام جو ہے پہنچائے. پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ہر کسی کے پاس، ہر سپورٹر کے پاس موبائل فون ہے اور موبائل فون کا سہارا لے کر، سوشل ایپس کا سہارا لے کر اب وہ گھر گھر تک جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا پیغام پہنچائیں گے اور باقاعدہ طور پر کمپین کا آغاز کریں گے. دیکھیں، ہمارا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کمپین چلانا کوئی مشکل کام نہیں ہے. آلریڈی آج بھی کسی نے پوچھا کہ اس وقت صرف پیپلز پارٹی جو ہے وہی اسٹیج پر ہے، وہی تیاری کر رہی ہے. تو اس میں کسی دوست نے کہا کہ دیکھیے، پاکستان تحریک انصاف کی جو کمپین ہے وہ سپریم کورٹ، الیکشن کمیشن اور عدالتوں کی جانب سے کیا جا رہا ہے. تو مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ہے وعدے ہوئے ہیں اور ایک بچہ پیپلز پارٹی تو وہ گراؤنڈ میں جو ہے ووٹ مانگ رہی ہے. تو PTI کی آلریڈی کمپین ہو چکی ہے. اب صرف اور صرف جو انتخابی نشان ہے وہ عوام تک پہنچانا ہے کہ فلاں بندے کا انتخابی نشان ہی ہے، اور اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ اسٹریٹجی بنا لی ہے، تمام انتظامات مکمل ہے. اوکے جی، جو پاکستان تحریک انصاف ہے یہ تو سوشل میڈیا پہ ویسے ہی بہت ان ہے اور یہ اس وجہ سے بہت زیادہ پروموٹ ہو چکی ہے یہ جماعت. تھینک یو سو مچ شیراز، بڑی اچھی انفارمیشن آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کی. مزید اس طرح کی خبروں اور انفارمیشن کے لیے دیکھتے رہیں لائیو وتھ شیراز. تھینک یو سو مچ. لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں.